अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूँ जवाद अहमद सिद्दीकी। नाज़रीन, आज आला शख्सियात के दौरे के हवाले से कराची में एक भरपूर दिन था और इस हवाले से सरगर्मी इस वक्त भी जारी है। आपको बताते चलें कि वफाकी वज़ीर दाखिला चौधरी निसार साहब और आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ साहब कोर हेडक्वार्टर्स में कराची की अमन व अमान का जायज़ा लेने के लिए, इस सूरत हाल का जायज़ा लेने के लिए एक आला सतह के इजलास में शिरकत के लिए कराची पहुंचे। वफाकी वज़ीर दाखिला ने दिन के आगाज़ में चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट सज्जाद अली शाह साहब से मुलाकात की और उनके अगवा शुदा साहबजादे अवैस अली शाह की बाजियाबी के हवाले से जारी कोशिशों के हवाले से उन्हें आगाह किया, यकीन दहानी कराई। उसके बाद वो मकतूल कव्वाल अमजद साबरी साहब के अहल खाना से ताज़ियत के लिए भी तशरीफ़ ले गए। दूसरी जानिब आर्मी चीफ राहील शरीफ साहब ने रेंजर्स हेडक्वार्टर का दौरा किया। इस मौके पर उन्होंने रेंजर्स की कारकर्दगी को सराहा और उन्होंने जोर दिया इस बात पर कि शहर में इस वक्त जो ऑपरेशन है वो दहशत गर्दों, उनके सहूलतकारों और माली मुआविनीन के खिलाफ यकसा तौर पर बिला इम्तियाज जारी रहना चाहिए। उन्होंने इस मौके पर इस अज़्म का फिर इआदा किया कि जब तक कराची में अमन कायम नहीं हो जाता ये ऑपरेशन जारी रहेगा। और इस वक्त जब हम आपसे मुखातिब हैं, ये आपसे कुछ देर में एक अहम और हाई पावर्ड इजलास कोर हेडक्वार्टर कराची में होने वाला है, जिसमें आर्मी चीफ, वफाकी वज़ीर दाखिला, CM सिंध कायम अली शाह साहब, गवर्नर सिंध और दीगर आला शख्सियात इस वक्त सर जोड़कर बैठी हैं कराची में अमन अमान की सूरत हाल का जायज़ा लेने के लिए। हमारा बुनियादी सवाल यह है नाजरीन कि वो कराची जहां सितंबर 2013 से ऑपरेशन जारी है, क्यों एक दफ़ा फिर हमें ज़रूरत महसूस हो रही है कि उसके अमन अमान को इन इजलासों में डिस्कस किया जाए। कराची ऑपरेशन में आखिर ऐसी खामी कहाँ रह गई कि इस रमज़ान के महीने में हमें बदअमनी की एक नई लहर सर उठाती कराची में दिखाई दी। इसी पर हम बात करेंगे। मैं अपने मौजूद मेहमानों का आपसे तारुफ कर, मेरे साथ मौजूद हैं, कराची से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं डॉक्टर आरिफ अलवी साहब। इस्लामाबाद से मेरे साथ मौजूद हैं दिफाई तज्ज़ियाकार लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब और टेलीफोन लाइन पर मुझे इस वक्त ज्वाइन कर रही हैं तज्ज़ियाकार डॉक्टर हुमा बकाई साहिबा। मैं तमाम मेहमानों को खुश आमदीद कहता हूँ। डॉक्टर साहबा, मैं अगर इजाज़त से बाकी मेहमानों की आपसे आगाज़ करूँ, आज ये बड़ों की कराची आमद, इसमें अफसोस का इजहार भी हुआ, ताज़ा वाक़यात पर मुलाकातें भी हुई हैं और अब एक हाई पावर्ड इजलास भी। आपकी दानिश में ये हमारी आदत के ऐन मुताबिक है कि एक वाक़या होता है, फिर इजलास होते हैं, मुलाकातें होती हैं, या इस मरतबा कुछ मुख्तलिफ है डॉक्टर साहिबा? मेरे ख्याल है इस दफ़ा थोड़ा सा मैं इसे मुख्तलिफ समझूंगी, क्योंकि राहील शरीफ साहब खुद तशरीफ लाएं, उसकी बहुत सिंबॉलिक वैल्यू है, बहुत सिग्निफिकेंस है। और जो इजलास का आपने जिक्र किया वो उसकी सरबराही भी कर रहे हैं, उसमें मौजूद हैं। इससे पहले वो रेंजर्स हेडक्वार्टर्स गए तो सबसे पहले जो एक इब्हाम उन्होंने मेरा ख्याल है आते ही विजिट से अपने दूर किया, वो ये कि जो सवालात उठ रहे थे कराची ऑपरेशन के हवाले से, और हमने एक जो एंटी रेंजर्स कैंपेन देखी थी बिलखुसूस सोशल मीडिया पे, मेरा ख्याल है कि उस पे कदगन लगाने की एफर्ट थी। उसके साथ साथ अगर मैं आपकी थोड़ी सी मेमोरी रिवाइव कराऊं तो पिछले दिनों फारूक सत्तार साहब ने भी एक मुलाकात की थी चौधरी निसार से और अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था ऑपरेशन के हवाले से, बिलखुसूस गुमशुदा लोगों के हवाले से या मिसिंग पीपल के हवाले से, और उस पर चौधरी निसार ने कहा था कि जी ही विल लुक इनटू इट। तो ऐसा लगता है कि ये जो थोड़ी सी स्पेस मिली थी MKM को, या जो कोई सिंबॉलिक उनको सिंपैथी मिली थी, वो भी आज ख़त्म हो गई। और चौधरी निसार और राहील शरीफ साहब आपको हमें साथ नजर आए। न सिर्फ ये कि रेंजर्स को कमर पे थपकी दी गई है, उनकी तारीफ की गई है, बल्कि उनको फर्दर कंसोलिडेट और इन्फोर्स करने की भी बात की गई है कि उन्हें इक्विपमेंट भी दिया जाएगा और इंटेलिजेंस भी दी जाएगी। तो मेरा ख्याल है कि जो रेंजर्स का ऑपरेशन है वो तो कराची में बगैर किसी तात्पुल के चलता रहेगा, बल्कि मैं समझती हूँ कि उसमें तेजी आएगी। अब उसकी वजह से जो सियासी मसाइल कराची में बिलखुसूस पैदा हो रहे हैं, चाहे वो MQM के हवाले से हों, चाहे वो किसी हद तक पीपल्स पार्टी के भी हवाले से हों, वो जो है उनको एड्रेस करने की ज़रूरत है। MQM बहुत वाज़ेह तौर पर और पीपल्स पार्टी बहुत सटल तरीके से बिटवीन द लाइंस ये ज़रूर कहती है कि ये ऑपरेशन जो है वो रेड लाइंस क्रॉस करता है और जो इसकी लिमिटेशंस हैं या जो इसकी कदगने हैं उनसे आगे निकलता है। मुझे ऐसा लगता है कि ये चलता रहेगा। और फिर आपको पता है कि बहुत सारी र्यूमर्स जो हैं वो सर्कुलेट कर रही हैं, जो कव्वाल की शहादत हुई उनके हवाले से भी और अवैस शाह के हवाले से तो बिलखुसूस। तो जो एक थिंकिंग प्रोसेस है कि जी शायद कोई ब्लैकमेलिंग का प्रोसेस है या जो गिव एंड टेक का प्रोसेस है,
میرا خیال ہے آج اجلاس میں یہ طے ہو جائے گا کہ شاید اب اس قسم کی مفاہمت کی سیاست نہیں چل پائے گی. فیئر انف. ڈاکٹر عارف الوی صاحب, اب یہ جس اینٹی رینجرز کیمپین کا ذکر کیا ڈاکٹر صاحبہ نے, آپ کو سمجھ آتی ہے کہ وہ رینجرز جو کراچی کے شہریوں کے لیے امن کے لیے سرکردہ ہیں, اب ان کے خلاف اس کیمپین کا فیول, یہ سامان کیسے پیدا ہوا, یہ کیمپین کیوں کر پیدا ہوئی؟ سلسلے کی کڑی ملتی ہے جا کر ڈاکٹر عاصم کی گرفتاری سے. جب امینڈمنٹ کے مطابق جو ہم نے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کیا, اس کے مطابق ہم نے فوج کو بھی ایک اتھارٹی دی اور رینجرز کو بھی ایک اتھارٹی دی ایکشن لینے کے لیے, تو اس کے اندر فائنینشیل کنٹریبیوٹرز آف ٹیررزم یا ایڈ کرنے والے لوگوں کا ایک ونڈو رکھی کہ ان کے پیچھے بھی جائے. اور جیسے آپ نے کوٹ کیا آج جنرل صاحب کو, انہوں نے بھی یہ کہا کہ جو فائنینسیئرز ہیں ان کے پیچھے بھی جایا جائے گا. تو یہاں معاملہ بڑا, کراچی کا حال جو تھا اس کے اندر سیاسی بدامنی, اس کے اندر سیاسی دہشت گردی, اس کے اندر سپریم کورٹ نے نام لے کر پارٹیوں کو کہا کہ ان کے ملیٹنٹ ونگز ہیں, اور سویلین گورنمنٹ اس کو ہینڈل کرنے کے قابل نہیں تھی. تو لہٰذا وہ سپیس جو دی گئی, وہ فوج کو جو دی گئی امینڈمنٹ کے طور پر, اور پاکستان پروٹیکشن ایکٹ پوپا کے اعتبار سے, پیپلز پاکستان پروٹیکشن ایکٹ, اس حوالے سے بھی جو سپیس دی گئی وہ اس وجہ سے اس بے چینی میں دی گئی کہ حالات بہت خراب ہیں, اور سویلین گورنمنٹ نے پولیس کو اتنا پولیٹیسائز کیا ہوا ہے کہ یہ اس کے بس میں نہیں ہے. اس پیس کے نتیجے میں جب رینجرز نے اپنی کارروائی کی تو سب سے پہلے انہوں نے لیاری کے اعتبار سے کی, اینٹی وہ جو گینگ تھا لیاری کا جو دہشت گردی پھیلائے ہوئے تھا, پھر ایم کیو ایم کے خلاف کی, ان کا بھی ایک ملیٹنٹ ونگ تھا جو بہت ہی عیاں ہے, اسی طرح سے پیپلز پارٹی کے خلاف بھی کی. تو پہلے وہ قدم اٹھائے گئے جس کے اندر باری باری لوگ پریشر میں آئے. جب ایم کیو ایم پریشر میں آئی تو اس نے پیپلز پارٹی سے کہا کہ بھئی تم تو ہمارے ساتھی ہو, تم کیوں ہمارے لیے بول نہیں رہے. جب پیپلز پارٹی پر پیر رکھا گیا, اور مطلب ایسے ایکٹیویٹیز پر جس کے اندر ان کی تھوڑی بہت انوالومنٹ تھی, تو انہوں نے نواز شریف کی حکومت سے کہا بھئی تم ہمارا ساتھ کیوں نہیں دیتے. مگر اٹ ٹرنڈ آؤٹ کہ رینجرز اور فوج آگے چلنے سے آپ یہ فرما رہے ہیں جس کام کے لیے رینجرز کو بلایا گیا تھا انہوں نے وہی کام کیا, اور اسی کی بنیاد پر ان کے خلاف ایک کیمپین شروع کر دی گئی. جی ہاں, اور اسی بنیاد پر کیمپین شروع کی گئی. مگر اس کے باوجود اب دیکھیے نا, کچھ عرصہ کراچی کا ہر شہری اس بات کی گواہی دے گا کہ کراچی میں امن آیا, ہر شہری. یعنی یہاں تک کہ جب ہڑتال ہوتی تھی کراچی کے اندر تو ایک دن پہلے 5 بسیں چلتی تھیں, 5 آدمی مارے جاتے تھے, اور دوسرے دن ہڑتال کامیاب ہو جاتی تھی. اب اس کام کو بھی روک دیا گیا. تو رینجرز کی موجودگی اور رینجرز کو جو فری ہینڈ دیا گیا تو اس سے امن آیا. مگر حضور سب سے بڑا پرابلم یہ نہیں ہے, بڑا پرابلم یہ ہے کہ سویلین ایڈمنسٹریشن کو کیچ اپ کرنا پڑے گا. جو بہت سارے مسائل ہیں انکلوڈنگ جو کڈنیپنگ ہوئی اویس شاہ کی, اس کے اندر سویلین ایڈمنسٹریشن کو جب تک وہ ڈی پولیٹیسائز نہیں کریں گے پولیس کو, جب تک وہ سیکیورٹی ججز کو نہیں پرووائڈ کریں گے, جب تک وہ وٹنسز کو پروٹیکٹ کرنے کے قابل نہیں ہوں گے, تو نتیجہ یہ رہے گا کہ ہر مشکل میں چیخ کر آواز دیں گے کہ بھئی رینجرز ہو یا آرمی ہو وہ ہماری مدد کرے. تو انکمپیٹنس نیشنل ایکشن پلان کی ترجمانی فوجی سائٹ پر ہو رہی ہے, مگر سویلین سائٹ پر جس کا حوالہ بھی ماضی میں دیا گیا, اور پروزیکیوشن. ٹھیک ہے جنرل امجد شعیب صاحب, کراچی کے حالات بہتر ہوئے ماضی میں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن اس رمضان میں جو واقعات ہوئے, اویس شاہ کا اغوا ہو, امجد صابری صاحب کا قتل ہو, سٹریٹ کرائمز میں اضافہ ہو, تو اگر حالات بہتر ہونے کا کریڈٹ رینجرز کے آپریشن کو یا ایکشن پر جا رہا ہے, تو یہ موجودہ بدامنی ذمہ دار ہم کسے ٹھہرائیں گے, رینجرز کو یا رینجرز اور پولیس مشترکہ طور پر اس فیلئر کے ذمہ دار؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, اس کا ذمہ دار جو کہ لوگ لا اینڈ آرڈر کے لیے کوشاں ہیں, محنت کر رہے ہیں, ان کو تو نہیں ٹھہرایا جا سکتا, کیونکہ اصل قصہ یہ ہے کہ وہ تو محنت کر رہے ہیں, کام کر رہے ہیں, لیکن ان کے رستے میں رکاوٹیں بہت زیادہ ہیں. آپ یہ بتائیے کہ اگر ایم کیو ایم یہ شور مچائے کہ ان کے خلاف آپریشن ہو رہا ہے اور کسی کے نہیں ہو رہا, تو کیا رینجرز نے ایم کیو ایم سے کچھ فتح کرنا ہے, کوئی لینا ہے, کوئی ایم کیو ایم کے ساتھ ان کا کوئی جائیداد کا بٹوارا ہے؟ یا اگر کل پیپلز پارٹی کہے کہ جی انہی کو تنگ کیا جا رہا ہے, تو رینجرز کے کوئی کیا پولیٹیکل عزائم ہیں کہ وہاں پہ وہ ان کی حکومت ہٹا کے خود بیٹھنا چاہتے ہیں؟ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ دونوں ہی مخلص نہیں ہیں اس کام پہ.
یہ رینجرز کا آپریشن بڑھتے بڑھتے دونوں کی گردنوں پہ پاؤں آنا شروع ہوا تو دونوں چیخ اٹھے ہیں. ڈاکٹر الوی نے نام لیا اس کا ڈاکٹر عاصم کا کہ ان کے قصے کے بعد سے بگڑا. یہ اس سے پہلے ہی جب آپ نے بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں یہ گئے اس وقت سے ان کے خلاف کیمپین شروع ہو چکی تھی. پھر نثار مورائی پکڑا گیا. جب جب ان کے لوگ پکڑے جاتے رہے تو پھر یہ کیمپین بڑھتی گئی اور یہی کام متحدہ کر رہی ہے. آپ مجھے بتائیے کہ کیا یہ قائم علی شاہ صاحب سے جا کے اجازت لے کے پوچھ کے ریڈ کرنا چاہیے؟ اگر ان سے پوچھ کے ریڈ ہوگا تو مجرم بیٹھے رہیں گے وہاں پہ؟ پہلے ہی آپ صرف کراچی میں آپریشن کر رہے ہیں, انٹیریئر سندھ سارا پڑا ہے. وہ بڑا بیوقوف دہشت گرد ہوگا جو آپریشن میں وہاں بیٹھا رہے کراچی میں, اس کے لیے پورا سندھ پڑا ہے. جب واردات کرے ادھر چلا جائے پھر آ کے واردات. صاحب میں آپ بھی کہہ رہے ہیں سی ایم سندھ کو ہر دفعہ لوپ میں لینے کی ضرورت نہیں ہے. نہیں, کوئی ضرورت نہیں ہے. جب آپ ایک کو اتھارٹی دیتے ہیں تو وہ تو آپ کے لیے کام کر رہا ہے, آپ کے ملک میں امن لانے کے لیے کام کر رہا ہے. اگر یہ واضح ہے کہ اس کے اپنے عزائم کچھ نہیں ہیں, اس کے سیاسی عزائم نہیں ہیں, کوئی مالی عزائم نہیں ہیں, کوئی وہ اپنی اجارہ داری وہاں قائم نہیں کرنا چاہ رہا, تو پھر اس کے آپریشن کو اس کے اوپر شبہات کیوں ظاہر کرنے؟ اجازت لینے میں کیا قباحت ہے جنرل صاحب؟ اجازت لینے میں یہ قباحت ہے کہ وہ مجرم کو پکڑنے سے پہلے یا ریڈ سے پہلے پتہ لگ جاتا ہے کہ اس کے اوپر ریڈ آ رہا ہے تو وہ وہاں سے چلا جاتا ہے. سو آپ یہ تو نہ سوچیں نا کہ جس سول حکومت ملی ہوئی ہے, آپ یہ فرمانے سول حکومت ملی ہوئی ہے مجرمان کے ساتھ خدا نہ خواستہ. بالکل, پیپلز پارٹی کی حکومت اپنے لوگوں کے ساتھ ملی ہوئی ہے, وہ ان کی پروٹیکشن کرنا چاہتی ہے. اچھا, آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ یہ دونوں پارٹیاں اپنے اپنے لوگوں کو پروٹیکٹ کرنا چاہتی ہیں. نتیجہ یہ ہے کہ آپ کے جو آپ ایفرٹ کرتے ہیں, جو آپ آپریشن کرتے ہیں, وہ ناکام ہوتا جا رہا ہے. یہ جو کچھ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ عارضی ہے. آپ دیکھیں گے کراچی اگر واپس اسی حالت میں چلا گیا تو یہ آپ کے پاس آخری موقع ہے. کراچی میں دوبارہ اتنا بڑا آپریشن کوئی نہیں شروع کر سکے گا, یہ میں آپ کو بتا دوں. ہم جو بیٹھے کبھی ہم یہ گمشدہ لوگوں کا قصہ لے کے بیٹھ جاتے ہیں, رینجرز نے گمشدہ لوگوں کو لے جا کے کیا کرنا ہے ان کو؟ ٹھیک ہے, رینجرز تو تاوان نہیں مانگتے کسی سے. اور پھر کبھی ہم ہیومن رائٹس کا قصہ لے کے آ جاتے ہیں. یہ ابھی آپ نے سپورا گوڈ کے لوگوں کو پکڑا, میں سمجھتا ہوں آپ کے اینٹی ٹیررزم ڈپارٹمنٹ جو سندھ پولیس کا ہے اس نے بڑی زبردست کارروائی کی, اس کو سراہنا چاہیے تھا. اس نے پورا نیٹ ورک پکڑا اور آج وہ رونے دھونے کے لیے آپ کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں سارے یہ لکھنے لکھانے والے اور ہیومن رائٹس والے. وہ رو رہے ہیں جی ان کو فیئر ٹرائل نہیں ملا. ٹھیک ہے, فیئر ٹرائل نہیں ملا. ایک بریک کی جانب مجھے جانا ہے, ہم بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. ڈاکٹر ہما بقائی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, عارف الوی صاحب, امجد شعیب صاحب. بریک کے بعد جائزہ لینے کی کوشش کرتے ہیں کہ کراچی میں جو تازہ بدامنی کی لہر ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ سیاسی جماعتوں کے عسکری ونگز کی وجہ سے ہے یا کلعدم تنظیموں کے سلیپر سیلز کی وجہ سے ہے یا پھر دونوں وجوہات ہیں؟ وجہ ہے کیا اس بدامنی کی؟ مہمانوں سے پوچھتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. ناظرین, ہم بات کر رہے ہیں کراچی کے امن و امان کی. میرے ساتھ موجود ہیں عارف الوی صاحب, تحریک انصاف کے سینئر رہنما, لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب, دفاعی تجزیہ کار, اور ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ, تجزیہ کار. ڈاکٹر صاحبہ, میں اگر آپ کی جانب آؤں, یہ امجد شعیب صاحب جس کا حوالہ دے رہے تھے, ہم نے ماضی قریب میں بحث سنی کہ رینجرز کو کوئی ہائی پروفائل اریسٹ کرنا ہے تو سول حکومت کو بتایا جائے, اجازت لی جائے. یہ عدم اعتماد کیا اب بھی موجود ہے آن گراؤنڈ؟ آپ کی اسسمنٹ کیا ہے, یا یہ ماضی کا ایک قصہ بن چکا اور اب اس کا کوئی وے اراؤنڈ ڈھونڈ لیا گیا ہے؟ جی, میں تو بہت آپ سے سمپل اور واضح بات کہوں گی, اور اس میں جو سب کے سامنے آیا ہے, اور آپ نے 3 گھنٹے کی چیف منسٹر کی اسپیچ سنی, بالکل ٹھیک, جس میں انہوں نے خود یہ کہا کہ ہاں جی ہمیں یہ سب پتا ہے, میرے دور حکومت میں اتنے حالات خراب تھے لیکن ہم اس کے حوالے سے کچھ نہیں کر سکتے. This was the crux of the speech. اور یہ چیف منسٹر تھے, سندھ کے کپتان تھے, اہل حکومت تھے, یہ انہوں نے 3 گھنٹے میں کھڑے ہو کر یہ کہا, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ جی ہم تو رینجرز کو سپورٹ کرتے ہیں, ساتھ دیتے ہیں, اور گو رینجرز گو کے نعرے جو ہیں وہ 9-0 پر لگتے ہیں. یہ میں ان کے الفاظ کوٹ کریں. میں آپ سے 2 گزارشات آپ کے سامنے پیش کروں. ایک تو اگر آپ رینجرز کا پوائنٹ آف ویو کیونکہ اس طرح سے سامنے نہیں آتا, لیکن اگر آپ ان سے بات کریں تو وہ آپ کو 3 باتیں بہت واضح طور پہ کہتے ہیں. پہلی بات وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں جی ہم اتنے ہی زور شور سے آپریشن کر رہے ہیں کالا دم جماعتوں کے خلاف اور ان تنظیموں کے لوگوں کے خلاف,
لیکن ان کی تو کوئی رابطہ کمیٹی نہیں ہے, ان کے تو کوئی پریس ریلیز نہیں ہے, ان کی تو کوئی پریس کانفرنس نہیں ہوتی, تو لہٰذا شور نہیں مچتا. میں نے کراچی آپریشن پہ پیپر لکھا ہے, جو اسٹیٹسٹکس ہیں, جو نمبرز ہیں, اس میں جو سب سے زیادہ گرفتاریاں ہوئی ہیں اور جو سب سے زیادہ لوگ پکڑے گئے اور مارے گئے ہیں وہ کالا دم جماعتوں کے ہیں. پریس ریلیز تو آتی ہے, whenever Rangers want ایک پریس ریلیز تو آ جاتی ہے, ایک پریس ریلیز آتی ہے نا, لیکن اس کے علاوہ جو الزامات لگتے ہیں یا جو کاؤنٹر ایلیگیشنز ہوتی ہیں اس کا جواب نہیں آتے. فار ایگزامپل رینجرز یہ کہتے ہیں واضح طور پہ, میں ان کی بھی ایڈوکیٹ نہیں ہوں, میں تو جو باتیں پریس میں پڑھ رہی ہوں وہ آپ سے شیئر کر رہی ہوں, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے ایک لسٹ ایم کیو ایم کو دی صرف ان لوگوں کی جن کی ایف آئی آر کٹی ہوئی تھی اس وقت جب یہ آپریشن شروع ہوا, اور انہوں نے اس حوالے سے ہم سے قطعاً کوآپریٹ نہیں کیا کہ وہ کسی کو بھی ہینڈ اوور کرتے, اور پھر جب ہم ان کے پیچھے جاتے ہیں یا انہیں پکڑتے ہیں تو پھر ظاہر ہم پر لائن کراس کرنے کا الزام لگتا ہے. ایک آپ کے کپتان ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں اپنی کمزوریوں کا خود اقرار کر رہے ہیں آن دا فلور آف دا پارلیمنٹ, وہاں وہ کھڑے ہو کے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے پتا ہے یہ سب ہو رہا ہے, 12 مئی کو یہ ہوا, فلاں وقت یہ ہوا, لیکن ہم کچھ نہیں کر سکتے اور لیاری بہتر ہو گیا. دیکھیے ایک میں آپ کو 3 چیزیں, جو کالا دم جماعتیں ہیں ان کے خلاف بہت تیزی سے آپریشن ہو رہا ہے, وہاں سے کوئی ویزیبل ووکل ریئیکشن نہیں آتا. پیپلز پارٹی کا تھوڑا سا ہینڈز آف والا ایٹیٹیوڈ ہے, ان کی جو امن کمیٹی کے لیاری سے ادھر ادھر بڑا سخت آپریشن ہوا لیاری میں, لوگ پکڑے گئے, پیپلز پارٹی بالکل آگے نہیں آتی ان کے سروں پہ ہاتھ رکھنے کی, بلکہ لا تعلقی کا اظہار کرتی ہے. ایم کیو ایم جو ہے وہ آخری حد تک شور مچاتی ہے, جب الزامات ثابت ہو جاتے ہیں تو ہاتھ پیچھے کر لیتی ہے, پھر وہ کہتی ہیں کہ جی کورٹ میں ثابت کریں. ایک بات, میں بھی اسی شہر میں رہتی ہوں, آپ بھی اسی شہر میں رہتے ہیں, عارف الوی صاحب بھی رہتے ہیں, مجھے بتائیے جس شہر میں وٹنسز ماری جائیں, گواہ مار دیے جائیں, پروسیکیوٹرز مار دیے جائیں, پولیس والے مار دیے جائیں, اس شہر میں کیا آپ کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹا سکتے ہیں؟ یا ان اینکرز کو بھی دھمکیاں آئیں, ان کالم رائٹرز کو بھی دھمکیاں آئیں کہ آپ نے سوچا کیسے ہمارے خلاف لکھنے اور سوچتے؟ جو لوگ کھڑے ہوں مل کے سامنے پروٹیسٹ کرنے کے لیے ان کو دھمکیاں آئیں. کیا اس شہر میں واقعی یہ جو زور شور سے کہا جاتا ہے کہ جی کورٹ کی آپشن اپنائی جائے, یہ کیا ریئل پاسبلٹی ہے؟ یہ بالکل وہی بات ہے کہ جب ویمن رائٹس کی بات ہوتی ہے نا تو لوگ کہتے ہیں عورتیں خلا لینے. کتنا آسان ہے اس شہر میں, اس ملک میں عورت کا خلا لینا. ٹھیک ہے, میں عارف الوی صاحب, میں یہ ڈاکٹر صاحبہ نے جو نقطہ اٹھایا, کل 3 گھنٹے مخاطب رہے قائم علی شاہ صاحب اسمبلی میں, اور انہوں نے کچھ ماضی کے حوالے دیے, کچھ کامیابیاں گنوائیں. آج جب آرمی چیف آئے تو انہوں نے کہا جی جب تک کراچی کے چپے چپے پر امن نہیں ہوتا ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے. سو آپ کے نزدیک جو ریزالو ہے وہ ابھی بھی صرف عسکری قیادت کی جانب سے ہے, یا یہ الفاظ کے چناؤ کا صرف مسئلہ ہے؟ ڈاکٹر قائم علی شاہ صاحب کو الفاظ چننا اچھے نہیں آتے, کیا مسئلہ ہے؟ نہیں, میرا خیال یہ ہے کہ ہما بقائی صاحبہ نے جو بات کہی ہے اس سے ایک چیز کی بڑی کلیئر عکاسی ہوتی ہے. ایک یہ کہ کراچی کا ماحول پچھلے 3 سالوں کے اندر تھوڑا تھوڑا بدلنا شروع کیا, چونکہ آج جو ہما بقائی کہہ رہی ہیں آج سے 3 سال پہلے یہ آن ایئر کہہ نہیں سکتی تھی. آج سے کچھ عرصہ پہلے جو بھی یہ بات کرتا تھا وہ انڈر پریشر آ جاتا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی تبدیلی کراچی کے اندر آ گئی ہے کہ کم سے کم لوگ کہنے کے قابل ہیں. نہ میڈیا کے اوپر اتنا پریشر ہے, نہ اینکر پرسنز پر اتنا پریشر ہے, نہ ہم جیسے سیاستدانوں پر اتنا پریشر ہے جو کراچی میں رہتے ہیں جن کے گھروں پر فائرنگ ہوا کرتی تھی. تو بہت بڑی تبدیلی ہے. مگر ایٹ دا سیم ٹائم یہ بھی آپ ذہن میں رکھیے کہ یہ وہ شہر ہے جہاں پر 1992 کے اندر جن پولیس والوں نے اس ایکشن کا ساتھ دیا تھا, چن کر 158 چن کر گنتی کے ساتھ 158 مارے گئے. تو بہت ہی بڑے مافیا کنٹرول سٹی سے ہم باہر آ رہے ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم میں ذرا سا بیلنس کریٹ کروں. کل میں ملنے گیا تھا جسٹس سجاد علی شاہ صاحب سے, اور وہاں پر چیف جسٹس صاحب بھی موجود تھے. وہاں جو گفتگو ہوئی تو آج چیف جسٹس صاحب نے اس حوالے سے باقاعدہ جو اخباروں کے اندر ان کی بات چھپی ہے وہ یہ کہ یہ جو ان کے صاحبزادے اویس شاہ کو اغوا کیا گیا ہے یہ جوڈیشری کو کارنر کرنے کے لیے کیا گیا ہے. یہ جوڈیشری کو ایک اندیا ہے, دباؤ ڈالنے کے لیے کیا گیا ہے, جوڈیشری کے لیے ایک اندیا ہے. یہ بہت خطرناک پہلو ہے, کیونکہ میں ایک طرف تو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ سارا معاملہ فوج کب تک ہینڈل کرے گی, رینجرز کب تک ہینڈل کریں گے, سویلین عدالتوں کو اور سویلین نظام کو آگے آنا پڑے گا,
क्योंकि देखो अब तय ये हुआ था तरमीम के अंदर कि जो ब्लैकेस्ट और द ब्लैक टेररिस्ट हैं उन पर फौजी अदालतों में किस्सा चलेगा, मगर बाकी लोग तो सिविलियन अदालतों में आएंगे ना, और अगर सिविलियन अदालतों को दबाया जाए तो मेरे मुल्क के लिए और मेरे शहर के लिए और मेरे सूबे के लिए तो बड़ा ही ख़तरनाक है। मगर एट द सेम टाइम जब ये एक्टिविटी होती है तो मैं एक रिजर्वेशन का इजहार करूँ, मैं रेंजर्स की कुर्बानियाँ, फ़ौज की कुर्बानियों को सराहता हूँ, मगर एक रिजर्वेशन का इजहार करूँ। एक नई जमात कराची के अंदर आती है जिसके मुतालिक एक अफवाह गरम ये रहती है कि जी ये सपोर्टेड है। मुझे समझ में ये नहीं आता कि ये सपोर्टेड है तो क्यों है और कैसे है। क्या वही तरकीब कराची के साथ चली जाएगी कि एक ऑल्टरनेट क़यादत आएगी मगर उसके पीछे मशीनरी किसी और की होगी? तो ये गलत फहमियाँ जब आती है ना, तो पॉलिटिकली जो बैटल हमको लड़नी थी, जो पॉलिटिकली हमको लड़नी थी, वो दूसरे कैसे लड़ सकते? भले कराची के इस ऑपरेशन की जो ओनरशिप है डिस्प्यूटेड हो, लेकिन कायम अली शाह साहब बहरहाल कप्तान हैं इस ऑपरेशन के। सो अगर कप्तान की सलाहियत, इंटेंट वही डिस्प्यूटेड है तो फिर ये इजलासों से क्या होगा? क्या इस कप्तान की सरबराही में कोई नतीजा निकलेगा इस ऑपरेशन का? नहीं, कतई नहीं निकलेगा। कप्तान साहब की डोरियां कहीं और से हिलाई जाती हैं, ये रिमोट कंट्रोल से चलते हैं। आप ये देख लीजिए, कराची का मसला ये है कि वहाँ पे दौलत बहुत है, पैसा बड़ा है, और बहुत सारे जराइम, बहुत सारी कत्ल गारत जो है उसकी लिंकेज पीछे पैसे से है। MQM को प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि उनकी भत्ताखोरी ख़त्म हो रही है, उनकी खालों का आगे ये अभी फितराने का किस्सा आ रहा है, खालें आ जाएंगी, पैसा उनके हाथ में वो आ नहीं रहा जितना, और वो उस चीज़ की वजह से वो बड़े तलमला रहे हैं। इसी तरह जो करप्शन के केसेस हैं इनके पीपल्स पार्टी से रिलेटेड, वो आगे नहीं बढ़ रहे और उनमें फंसे पड़े हैं। लोगों को छुड़ाना चाहते हैं, ये लोग छुड़ा नहीं सक रहे, लेकिन बाहर से प्रेशर है, दुबई से प्रेशर है कायम अली शाह के ऊपर। फिर ये नई सियासी जमातें क्या मुतबादिल क़यादत लाने की तैयारी? अच्छा, और नहीं, ये भी गलत है। आरिफ अलवी साहब बात कर रहे हैं, मैं उनसे पूछता हूँ, आज दिन तक तो इल्ज़ाम यह था कि इमरान खान के पीछे फौज है, उसको ला के इनकी पार्टी को फौज ने खड़ा किया है। ये आज नई बात सुन रहा हूँ मैं। कादरी आता है तो कहते हैं जी उसके पीछे फौज है। पनामा लीग का नून लीग ने कहना शुरू कर दिया कि जी ये भी साजिश है, फौज करवा रही है। भाई है क्या? फौज किधर किधर है? ये आप अपने लोग अपना दिमाग सीधा करें कि एक ही चीज़ पे लड़ाते रहते हैं अपनी सोच को कि हर चीज़ के पीछे फौज है। खुदा के बंदो, इस दुनिया में कुछ खुद भी चल रहा है कि नहीं? कोई और लोगों के मफादात भी हैं कि नहीं? क्या इस शहर में और भत्ताखोर, डाकू, चोर, कातिल नहीं है कि हर किसी के पीछे फौज है? ये चीज़ गलत है। मैं समझता हूं कि हर चीज़ को उसके मेरिट पे लेना चाहिए। ना आपके पास सबूत है, ना मेरे पास, ना किसी के पास, बैठे हम कह देते हैं कि जी ये पाक सरजमीन पार्टी के पीछे फौज है, और वो शख्स आके कहता है कि किसी को टेलीफोन अगर आता है कि जी आप मेरी पार्टी ज्वाइन करें, उसका मुझे पहले बता दें, हम उसको नहीं लेंगे, अपनी पार्टी में लेंगे ही नहीं। ये पीछे MQ वतीर अख्तियार किया था, उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि जी हमारे लोगों को धमकी में टेलीफोन आ रहे हैं और उनको कहा जाता है कि पाक सरजमीन पार्टी ज्वाइन करें। उस पर मुस्तफा कमाल ने कहा जी कि जिस जिसको टेलीफोन आता है उनके नाम हमें बता दें ताकि हम उनको अपनी पार्टी में लेने से इनकार कर दें। उसके बाद ये किस्सा खत्म हुआ। रोजाना की बात है, इल्जामात अपने काले करतूतों पे अगर इस तरह पर्दा डाला जाए तो फिर आगे चीजें सीधी नहीं होंगी। ये सारा किस्सा पैसे से रिलेटेड है यहाँ पे, और ये जिसका पैसे का काम सूख रहा है उसके जराए सूख रहे हैं, वो उठ के हरकतें कर रहे हैं। आप अमजद शुएब साहब, एक मुख्तसर ब्रेक की जानिब मुझे जाने दीजिए। नाज़रीन, मेहमानों के आगे हम ये सवाल रखते हैं कि क्या ये सारा मामला पैसे से मुतल्लिक ही है? आज कायम अली शाह साहब भी फरमा रहे थे कि कराची का अब तक जो बड़ा मसला है कब्ज़ा माफिया, लैंड माफिया है। सो ये मसला कब और क्यों कर एड्रेस होगा, मेहमानों से पूछते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं मेहमानों से कराची के अमन अमान के बारे में। डॉक्टर बकाई साहब, मुझे ये बताएं, कायम अली शाह साहब ने फरमाया आज के कराची में जो टारगेट किलिंग की बड़ी वजह है वो लैंड माफिया है और कब्जा है। अब आप कितना अग्री करेंगी उनसे, और वो किसकी तरफ इंडिकेट कर रहे हैं? जवाद साहब, उन्होंने ये कहा कि ज़र है और जमीन है, और मैं तीसरी चीज का नाम नहीं लेना। बिल्कुल सही, उन्होंने एग्जैक्टली ये कहा। लेकिन देखिए, ऑन अ सीरियस नोट, ये बात बिल्कुल सही है। जिस फैक्टर ने तालिबान के 17 में से 11 फैक्शंस को अट्रैक्ट किया था कि वो आके अपने कदम जमाएं शहर कराची में, और जो हम कहते हैं कि कराची काबुल कोयटा नेक्सस एक डेवलप हुआ था, और ये कि जब आपको चाहे वो अगवान एजेंसीज हों चाहे रॉ हों, उनकी जो प्रेजेंस है या जो उनका फाल होना है वो
जिस शहर में के लिए उसका नाम आता है वो कराची है, उसकी बड़ी वजह यह है कि कराची का जो पैसे की अट्रैक्शन है वो ज़बरदस्त है। तो कराची लोगों को दो बड़ी ज़बरदस्त ऑप्शंस देता है क्रिमिनल एलिमेंट्स को। एक ऑप्शन है गुम हो जाने की, खो जाने की, और दूसरी ऑप्शन है पैसा कमाने की। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं, ये शहर कराची जो है वो क्रिमिनल्स को ये अम्ब्रेला प्रोवाइड करता है। जो यहाँ की सियासी चपखलिश है वो इसको और फलने पनपने देती है। और फिर और सोने पे सुहागा ये हुआ कि जो इस शहर को प्रोटेक्ट करने वाले थे, जो इस शहर को सही करने वाले थे, उनके स्टेक्स जुड़ गए इस शहर की क्रिमिनल एक्टिविटी से। ये कराची का रोना है जो किसी तरह ठीक नहीं हो रहा। और कराची की ओनरशिप आज किसी के भी हाथ में नहीं। मैं जब किसी से पूछती हूँ कि कराची को कौन चला रहा है, तो लोग कहते हैं कराची को अल्लाह चला रहा है। तो इस वक्त में वाकई जो अमजद साहब ने बात कही, मैं उससे कुल्ली तौर पे अग्री करती हूँ कि ये बहुत शोर उठ रहा है कि ये ऑपरेशन जो है ये अपनी रेड लाइन क्रॉस कर रहा है, लेकिन इस ऑपरेशन को करप्शन की तरफ बढ़ना ही था। क्योंकि जो कराची के अस्करी विंग्स हैं, जो कराची की भत्ताखोरी है, जो कराची की क्रिमिनल एक्टिविटी है, वो जुड़ी हुई है यहाँ के करप्शन नेटवर्क से और बहुत बड़ी बड़ी मछलियों के फाइनेंशियल स्टेक से। कितने लोग गायब हो गए ना, सोचिए जरा। जो लोग हर वक्त टीवी पे मेरे से और आपसे बैठ के बातें किया करते थे, आज मुंह छुपाए फिर रहे हैं और उनके कोई पता नहीं कि वो कहाँ हैं, और वो कभी वापस नहीं आने वाले, और अगर आएंगे तो पता नहीं कैसे आएंगे। ये क्यों हुआ? कैसी गर्मी बढ़ी कराची में? ये जो कराची का फेस थे वो आज मुंह छुपाए फिर रहे हैं। अलवी साहब, मुझे बताएं, यही सवाल जो मैंने अमजद शुएब साहब से किया था कि अगर लोगों का कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है तो फिर हम किस चीज़ के ऊपर बहस कर रहे हैं? अब अगर कप्तान के ऊपर ही हमारा एतबार नहीं है ऑपरेशन के, सो हम फिर ये इजलास, ये मुलाकातें, वाई एंड टू व्हाट इफेक्ट? देखिए, सबसे पहले मैं आपसे ये बात अर्ज़ करूं कि कराची एक यतीम शहर है। कराची यतीम शहर यूं है कि इसको 18-20 वोट्स की खातिर जो भी गवर्नमेंट आई सेंटर में, चाहे वो पीपल्स पार्टी की थी, चाहे वो PMLN की थी, या अस्करी क़यादत मुशर्रफ साहब के रूप में, सब ने उन 18-19 वोट्स की खातिर कराची को जहन्नुम में डाले रखा। नतीजा ये है कि आज वहाँ हैं हम जहाँ हैं। जो भी क़यादत यहाँ पर आती है, कराची में ज़मीन की भूख है। ज़मीन के पीछे कराची में पानी नहीं है, कराची में सीवेज का बुरा हाल है। ये 25-25, 40-40 मंजिला इमारतों की जो छूट दी जाती है, ये सिर्फ पैसे का खेल है। जो ये सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के मामलात को जब रेंजर्स ने हाथ डाला तो यकीनन एक दुखती रग पर हाथ पड़ गया, क्योंकि यही बहुत बड़ा ज़रिया होता है लैंड का करप्शन, सबसे ज़्यादा पाकिस्तान में कराची के अंदर है। दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा कि जनरल साहब ने ये बात कही कि जी सियासतदान जो है वो होश में रहें। मैं समझता हूँ सबको होश में रहना चाहिए। ये जो डिवीज़न है बिटवीन द जुडिशरी, बिटवीन द एग्जेक्टिव एंड बिटवीन द फौज एक्सेट्रा, ये डिविजन्स बाकी रहने चाहिए। इसके अंदर एक बैलेंस रहना चाहिए। ये जो रेंजर्स और फौज के हवाले से जो अमेंडमेंट पास किया, वो इस वजह से पास किया कि सिविलियन गवर्नमेंट इस काबिल नहीं थी कि इस मामले को हैंडल कर सके। लिहाजा मेरी उम्मीद है जमहूरी ताकत और जमहूरी पार्टी के एतबार से मेरी ख्वाहिश ये है कि सिविलियन इदारे स्ट्रक्चर हों, ना कि वो पीछे हटते चले जाएं, वो अपना एरिया गिव अप करते चले जाएं। तो बेइंतहा जरूरी है कि वो कैच अप करें। बेइंतहा जरूरी है कि एक इम्पार्शल एक्शन जो कराची के अंदर है वो चलता रहे। बहुत जरूरी है कि ये सब लोग अपने बात हुई कि पैसा बहुत इंपॉर्टेंट है कराची की बदमनी में एक अहम फैक्टर। तो सुप्रीम कोर्ट ने चंद दिन पहले बरहमी का इजहार किया कि रेंजर्स ये सिर्फ पेट्रोल का कारोबार क्यों कर रहे हैं, अगर असल काम से हट के काम करना है तो फिर दीगर कारोबार भी शुरू कर दें। सो आपकी राय में क्या असल काम के ऊपर फर्क पड़ता है जब एक इदारा कारोबार करना शुरू हो जाए या नहीं? नहीं, कारोबार होता ही नहीं, ये ना ही फर्क पड़ता। उसकी वजह यह है, मिसाल के तौर पे आर्मी में भी बाज़ अदारे हम चलाते हैं, उसके लिए हमें प्रोफेशनल हायर करने पड़ते हैं, सिर्फ हम अपनी सुपरविजन रखते हैं उसके ऊपर, और ये वेलफेयर के लिए पैसे जनरेट होते हैं। आपका मुल्क गरीब है, आप इतना पैसा दे नहीं सकते, डिफेंस बजट में इतनी इस्तात नहीं होती कि आप अपने लोगों को जो बड़े कम तनख्वाह के ऊपर इतना काम करते हैं, और ख़ास तौर पे रेंजर्स के जो बिल्कुल ही बॉर्डर एरियाज़ पे पड़े रहते हैं, तो उनके वेलफेयर के लिए, उनकी फैमिलीज़ के लिए आप कुछ ना कुछ पैसा जनरेट करते हैं। ये एक बड़ी कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटी है और ये की जाती है प्रोफेशनल लोगों के थ्रू। अगर हम खुद रन करें तो हम तो नुकसान में चले जाएं, हम तो कारोबार के आदी नहीं है, ना हमें समझ है उसकी। हम सिर्फ सुपरविजन करते हैं कि भाई डिसिप्लिन से मामला चलता है। सुप्रीम कोर्ट को कहा जाना चाहिए कि जी ये काम तो जारी रहेंगे साथ साथ ही। ये बिल्कुल रहेंगे।
सुप्रीम कोर्ट को पूरी चूंकि तफसील पता नहीं है, उनके सामने अगर ये कोई कमेटी मुकर्रर कर लें जो इसको रिव्यू कर ले तो समझ आ जाएगा कि ये क्या चीज़ है। और ये पूरी दुनिया में अस्करी अदारों के साथ ये मौजूद है। मैं खुद विजिट करके आया हूँ बहुत सारे, और उनसे ये लेके आया हूँ कि वहाँ पे किस तरह, मसलन टर्की में कैसे मैनेज हो रही हैं, साउथ अफ्रीका में कैसे मैनेज हो रही हैं, इजिप्ट में मैं गया देखने के लिए, सब जगह हो रहा है। उसकी वजह यह है कि हुकूमतें उतना पैसा सर्फ नहीं करती वेलफेयर पे जितना कि अदारे खुद करते हैं। और अदारे जो हैं ये इस चीज़ पे बड़ा फ़ख्र करते हैं क्योंकि उनके जवानों को, उनके लोगों से उनको लॉयल्टी मिलती है इस चीज़ के बदले में। तो आप आगे आप रिस्पॉन्ड करना चाह रहे थे अलवी साहब की बात पर। अब इन शॉर्ट आप कह रहे हैं डीएचए के ऊपर क्रिटिसिज्म हो, सुप्रीम कोर्ट में पेट्रोल के कारोबार पे ये बेजा है। वो कहीं भी हो। देखें जी, वापदा ने अगर अपना बनाया हुआ है, पीडब्ल्यूडी ने बनाया हुआ है, अगर अपनी कॉलोनी बनाई हुई है, अगर आपने आप कह रहे हैं फौज को भी, ठीक है, पुलिस ने बनाई हुई है, अगर उसके बाद सारे आप लोग जाके डीएचए में ही रहना चाहते हैं तो फिर फौज ने को आपको करके अच्छी चीज दी हुई है। ये नहीं है कि जाके कोई पुलिस फाउंडेशन में रहना चाहता है या वापदा कॉलोनी में जाके रहना चाहता है, बनाए तो सबने हुए हैं। और फिर उनको हुकूमत को 100% बिजली का बिल वहां से रिकवर होता है, 100% गैस के बिल रिकवर होते हैं क्योंकि ये डीएचए खुद क्लियर करवाता है। तो ये अदारे बड़े वेल मैनेज्ड हैं। इन पे सिर्फ क्रिटिसिज्म करके हम अगर समझें कि इसमें हमने बड़ी अपनी रेटिंग बेहतर कर ली है या इसमें हमने कोई बड़ा अपनी मैनहुड को डिस्प्ले किया, ये गलत है। आप उन अदारों की कारगुजारी देखें, कारकर्दगी देखें एज कम्पेयर टू तमाम और जितने भी यहाँ पे इसी तरह की फाउंडेशंस बनी हुई हैं। अब मैं बात कर रहा हूँ जो अलवी कह रहे हैं, अलवी बात दुरुस्त कर रहे हैं कि अल्टीमेटली सिविल अथॉरिटी को आगे आना चाहिए, सिविल को करना चाहिए। लेकिन ये मुझे बताएं, अलवी साहब ने 126 दिन का धरना किया और नारा ये लगाया कि जी हम इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करना चाहते हैं। इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हुई नहीं और ये किसी और तरफ चले गए हैं। भाई यहाँ पे सिविल गवर्नमेंट ही अगर ठीक नहीं आएगी तो आप करेंगे क्या? फिर आप ये देखिए अलवी साहब, एक मिनट मुझे बात कर लेने दें। आप दूसरी तरफ ये देखें कि मिलिट्री कोर्ट्स आपने बनाए और अगली जनवरी में मिलिट्री कोर्ट्स खत्म हो जाएंगे जनवरी में, और उसके लिए आप देखिए आपने जुडिशल रिफॉर्म्स करनी थी, वो आई नहीं। और आप जितने भी कैदी पकड़ रहे हैं वो आपके या तो जेलों में पड़े हुए हैं, कल जेल तोड़ के को ले जाएगा। 2008 में श्रीलंका की क्रिकेट टीम के ऊपर फायरिंग हुई थी और उनका ट्रायल आज हो रहा है। अब किसी एंटी टेररिस्ट कोर्ट में वो कल या परसों पेश हुए हैं। ये तो हालात हैं। अगर आप सिविल साइड पे ये काम नहीं करेंगे कि ना आप इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करवा रहे हैं ना आप जुडिशियल रिफॉर्म्स करवा रहे हैं, अगर आर्मी चीफ ने ये कह दिया, आप ये एडवोकेट कर रहे हैं कि अगर किसी तरफ से कमी है तो एक तीसरे फरीक को इजाजत है कि वो एक्सेस में परफॉर्म करे। ना गलत बात है। देखें, मेरा चूंकि आर्मी से बैकग्राउंड है तो आप उसको गलत समझे। मैं ये कहता हूं कि सिविल वाले जो है इनको धक्का मारना चाहिए कि अपने आप को ठीक करें। ये क्यों नहीं अपने मामला ठीक करते? अगर फौज को कहा जाता है जी फॉरेन पॉलिसी आप चला रहे हैं, 2 दफा फॉरेन पॉलिसी पे पार्लियामेंट में बहस हुई, एक दफा यमन के मामले में और एक दफा सलाला के मामले में, जब पार्लियामेंट ने गाइडलाइंस दी कि अमेरिका के साथ ताल्लुकात कैसे होंगे, तो क्या वो फौज ने बना के दी थी? पार्लियामेंट सोई हुई है, पार्लियामेंट कभी उनसे। अलवी साहब, ये इस पर आप जवाब दे दें, मैं फिर डॉक्टर साहबा के पास जाता हूं। फॉरेन पॉलिसी के ऊपर उनका हिसाब किताब नहीं लेती। स्पेस सियासतदान दे रहे हैं, फिर करना पड़ रही मजबूरी। इस बात पर इत्तेफाक करता हूं, मैं इस बात इनसे इत्तेफाक करता हूं कि सिविलियन इदारों को आगे आना चाहिए, मगर ये जो कह रहे हैं ना कि सिविल इदारों को धक्का नहीं, आवाम देंगे, आप नहीं देंगे, आप नहीं देंगे, आप तो सोई में हैं। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ, 20 करोड़ लोग देंगे। मैंने आपकी बात सुनी, अगर मेरा फौज से बैकग्राउंड है तो मैं पाकिस्तानी हूँ। ठीक है जी अलवी साहब, आप मुकम्मल कीजिए। मैं कह रहा हूँ कि 20 करोड़ लोग आपको धक्का देंगे, लिहाजा मैं भी पाकिस्तानी हूँ, मेरा सिविलियन साइड से बैकग्राउंड है, मैं भी पाकिस्तानी हूँ। ये पाकिस्तानी होने का ठेका किसी और ने नहीं लिया है, ये सब ने लिया हुआ है। मैं भी पाकिस्तानी हूँ जनाब। ये समझना कि फौज से हैं तो पाकिस्तानी है, मैं सिविलियन हूँ, मैं पाकिस्तानी हूँ। तो लिहाजा मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं ये कहना चाहता हूँ भाई साहब, मैं ये बात कहना चाहता हूँ, मैं ये कहना चाहता हूँ कि जनाब ये जो पुश है रिफॉर्म्स के एतबार से वो होनी चाहिए। जनरल साहब ने यह फरमाया कि जी ये 126 दिन वहाँ पर रहे। मैं अभी फिलिपाइन के इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इलेक्शन से होकर आ रहा हूँ। उन्होंने ये कहा, उनका मोटो है कि द मदर ऑफ ऑल करप्शन इज़ द इलेक्शन प्रोसेस। अगर इलेक्शन प्रोसेस में करप्शन है तो कानूनन वो करप्शन को जायज़ करार देते हैं, कानूनन उसको प्रोटेक्ट करते हैं, वही लोग पैसा बनाते हैं, वही लोग इलेक्ट होते हैं। तो हमारी जो बैटल है वो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की इस वजह से कि वहीं से सारी पेचीदगियां और बुराइयां जन्म पाती हैं। मैं दूसरी बात ये कहना चाहता हूँ, मैं दूसरी बात देखिए ना, मैं तो बढ़ा रहे हैं ना, तो मैं तो काम कर रहा हूँ।
آپ اگر وہ موضوع ہے تو اس کے لیے الگ بیٹھ جائیں گے، مگر میں تو الیکٹرل ریفارمز کمیشن میں ہوں اور میں کام کر رہا ہوں. الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا ٹینڈر کھل رہا ہے 20 جولائی کو، اس کی بات ہم کریں گے تو الگ کر لیں گے. مگر یہ کہ آپ نے خود ہی یہ بات شروع کی کہ جی الیکٹرل ریفارمز کے اعتبار سے، تو میں اس کا بتا رہا ہوں کہ ہوا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کراچی میں امن کے اعتبار سے یہ بے انتہا ضروری ہے کہ یہ ایکشن رکنا نہیں چاہیے. یہ بے انتہا ضروری ہے کہ سویلین ادارے جو ابھی تک ایک کاؤنٹر نیریٹو نہیں بنا ہے پاکستان کے اندر، یعنی فوج اور رینجرز کی کارروائی اچھی چل رہی ہے مگر کاؤنٹر نیریٹو ہوتا ہے جو ریکروٹمنٹ کرتا ہے. کاؤنٹر نیریٹو نہیں آیا، جو فورینسکس ہیں وہ امپروو نہیں ہوئی. جیسے جنرل صاحب نے کہا کہ جناب کورٹس کے اندر معاملہ اتنا طول پکڑتا ہے، وہاں پر پروزیکیوشن کا امپروومنٹ ہونا اور اس یعنی وٹنس پروٹیکشن ہونا، یہ ساری چیزیں اگر سویلین سائٹ پر نہیں ہوگا تو نتیجہ یہ ہوگا کہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز بھی چلتی رہیں گی. نتیجہ یہ ہوگا کہ یہ انٹرفیرنس بھی چلتا رہے گا اور یہ بھی لوگوں کو احساس رہے گا کہ جب سویلین عدالتیں اور سائٹ کے دوسری جانب ایک یہ بظاہر ڈیوائیڈ ہے صوبے اور وفاق کی سطح پر. آج بھی اگر میں ٹھیک ہوں یہ کہنے میں، چودھری نثار صاحب کے ساتھ گورنر صاحب تو دکھائی دیے، قائم علی شاہ صاحب بہرحال دکھائی نہیں دیے. یہ کتنا بڑا ایک سیریس تھریٹ ہے کراچی آپریشن، کراچی امن کے لیے؟ ایک ڈاکٹر عاصم کی ویڈیو کو لے کر جس طرح الزامات کا تبادلہ ہوا وہ ہمارے سامنے. دیکھیے، کراچی آپریشن کو سیاسی اونرشپ نہیں ہے، پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی نہیں ہے اور ایم کیو ایم کی طرف سے بھی نہیں ہے، جو کراچی کی دو مین سٹریم جماعتیں ہیں. پیپلز پارٹی سے اپنی سیاسی بقا کے لیے برداشت کر رہی ہے اور ایم کیو ایم کے پاس کوئی چوائس نہیں. بٹ ہیونگ سیڈ دس، جو ابھی بات ہو رہی تھی، میں یہ گزارش کر دوں کہ فوج کا ایک کردار رہا ہے پاکستان کی سیاست میں جس کی وجہ سے فوج پر انگلیاں اٹھتی ہیں. آج جب یہ کہا جاتا ہے کہ چاہے وہ پاک سرزمین پارٹی ہو، چاہے وہ کراچی میں پی ٹی آئی کو لانا ہو، ایک کردار ہے، ایک ہسٹری ہے، اصغر خان کیس ہے جس کی وجہ سے فوج کے اوپر پی ٹی آئی کا لانا کہاں سے آ گیا؟ اس میں کراچی میں پی ٹی آئی کا لانا، ہما وقائی صاحبہ کراچی میں پی ٹی آئی کو لانے میں فوج کا کیا کردار ہے یا نہیں؟ لیکن جب یہ انگلی اٹھائی جاتی ہے اور جب یہ بات کی جاتی ہے تو پھر آپ کہہ کیوں رہی ہیں کراچی میں؟ میں نے تو پہلی مرتبہ آپ کے منہ سے سنا ہے کہ کراچی میں پی ٹی آئی کو لانے میں فوج کا کردار ہے. کی پارٹی کہا جاتا ہے، میں آپ سے یہی تو لہذا وہ فوج نے کرایا تھا. ہما بقائی صاحبہ، یہ پہلی مرتبہ ایلیگیشن میں سن رہا ہوں، یہ آج تک کسی نے نہیں کیا ہے. آپ تو تجزیہ نگار ہیں، آپ تو تجزیہ نگار ہیں، آپ کے تجزیے کے اعتبار سے اس میں اسمیل آ رہی ہے کہ جناب there is a bias. یہ تو آج تک کسی نے نہیں ایلیج کیا کہ فوج کا کردار ہے کراچی میں. میرا خیال ہے بات مکمل ہو جائے بقائی صاحب پھر آپ رسپونڈ کیجئے. کیا کردار ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، جو یہ پرسیپشن ہے کہ فوج کا نئے پولیٹیکل ایکٹرز کو سین میں لانے کا ایک کردار ہے، اس کے پیچھے ایک پوری ہسٹری ہے اور اس کو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے. اور دوسری بات یہ کہ رینجرز اس وقت کراچی میں بہت اچھا کام کر رہے ہیں اور ہم اس کو سراہتے بھی ہیں اور ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ کراچی میں اور کوئی آپشن نہیں ہے اس آپریشن کے علاوہ. لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت سیریس ایشوز ہیں رینجرز کے ساتھ بھی، جن کو اٹھایا بھی جانا چاہیے اور جن پر بات بھی کرنی چاہیے. تو یہ کہتے ہیں نا کہ اگر کوئی اچھا کام کر رہا ہے تو وہ اکاؤنٹیبلٹی سے مبرہ ہو گیا یا اس کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی جا سکتی. میرا خیال ہے یہی مسئلہ بنتا ہے آئندہ جو پرابلمز کھڑی ہوتی ہیں اس کے. فیئر انف. ٹورڈز دا ویری اینڈ، امجد صاحب، یہ جو اجلاس اب ہو رہا ہے کراچی میں، یہ ان سارے مسائل کو ایڈریس کر لے گا یا یہ ان دی اینڈ ایک اجلاس ہی ہے؟ نہیں، مشکل ہے. یہ اجلاس ہی ہے جو ہما بقائی بات کر رہی ہیں، یہ بالکل درست ہے. اکاؤنٹیبلٹی تو بہر صورت ہر جگہ اور ہر چیز کی ہونی چاہیے. بے لگام جنگل کے قانون کی طرح یہ کسی کو بھی چھوڑا نہیں جا سکتا. یہ کسی بھی سویلائز سوسائٹی میں یا ملک میں یہ چیزیں ہوتی نہیں ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ پہچانتے ہوئے بھی جانتے ہوئے بھی کہ اس سارے کھیل میں مفادات والی پارٹیاں کون ہیں اور رخنہ اندازی کون کر رہا ہے، اور ان کے اوپر جب ہاتھ پڑے تو آپ اس وقت اکاؤنٹیبلٹی آپ کو یاد آئے یا اس وقت آپ اس طرح کی باتیں کرنا شروع کریں. پھر چوائس ہوگی کہ آپ نے اپنی سوسائٹی کو صاف کرنا یا نہیں. ہم نے اس کرپشن کو اس سارے کھیل میں بہت لمبے وقت تک برداشت کر لیا. اس کا حل پہلے نکالنا چاہیے کیونکہ وقت ختم ہو گیا. امجد صاحب، علوی صاحب 10 سیکنڈز میں اگر آپ کے کنکلوڈنگ ریمارکس. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ میں نے پہلی مرتبہ آج سنا کہ پر کراچی میں جو 8 لاکھ ووٹ پاکستان تحریک انصاف کو پڑے تھے وہ کسی طرح سے فوجی قیادت سے دلوائے. میرا خیال ہے تجزیہ ہما وقائی صاحبہ، میں معذرت خواہ ہوں
कि मेरी समझ में नहीं आई ये इस बात को जोड़ना। दिस इज सो इंसल्टिंग कि लोग किसी फौज के इशारे पर आए थे। बाहर सूरत मेरी बात सुने, जो बातों से लग रहा था आपको वजाहत करने की जरूरत नहीं। मैं ये समझता हूँ कि कराची के हालात के एतबार से ओनरशिप होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया आरिफ अलवी साहब, अमजद शुएब साहब, डॉक्टर हुमा बकाई साहिबा। नाज़रीन, मैंडेट बहरहाल कराची में जिस जमात के पास है अब उसका हमें एहतराम करना होगा। मैंडेट का एहतराम किए बगैर बात आगे नहीं बढ़ सकती। और कराची में जो इस वक्त दोबारा सूरत हाल बनी है रमज़ान में अमन अमान के हवाले से, ये एक मरतबा फिर तवज्जो मांग रही है उन तमाम आला हुकाम की जो इस वक्त कराची में मौजूद हैं कि इस बात को अब इजलासों से आगे लेकर चला जाए। वंस फॉर ऑल कराची के मसलों का हल निकाला जाए कि चाहे जजेस हों, अदलिया हो या आम आदमी हो, कोई भी खुद पर दबाव महसूस ना करे, सब खुद को महफूज तस्वुर करे। आज के प्रोग्राम से इतना ही। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया।